हुवल्लाहु अहद। आगे बढ़ते हैं। यहां अकेला कौन काम आया है? अल्लाह। अल्लाह ने इसी तरह का और जहान भी गिनवाया है, अदम का जहान। अदम, अदम समझते हो? आप में से जिनकी अभी शादी नहीं हुई और जिनकी शादी एक हुई है, या दो हैं या तीन है, अभी चौथी रहती है, क्या आप पता कर सकते हैं कि वो चौथी कौन है, तीसरी कौन है, दूसरी कौन है? जिनकी नहीं हुई वो पहली कौन है? अपने अल्लू अंदाजे जिन्हें मर्जी ला ली है, पता तो एंड ते लगता ना, पता तो एंड ते लगता है। ये तेरे मेरे पंजाब की सकाफत है, कोई चुटकला नहीं है। ये जुमला इतनी बड़ी हकीकत है कि आप समझ नहीं सकते। सुती रह गई मैं यार दे बहाने तो लोकी मेरा यार ले गए, पूरी पंजाब इस जुमले के ऊपर क्यों चीख रही है? तारीख का हिस्सा क्यों बनी है? कितने पुख्ता अहदो पैमान थे, याराने थे, दोस्ताने थे, आशकाने थे, गुनगुनाने थे, और फिर उस पे तराने थे, बड़ी पुख्ता मोरे और अहदो पैमान किए थे, लेकिन होता वही है जो रब करता है। बेशक, बेशक। अच्छा वही करता है। हल अता अलल इंसान हिनुम मिनद्दहर लम यकुन शैय्यम मज़कूरा। और जब तू था ही नहीं, तेरा वजूद नहीं था, शक्ल नहीं थी, सूरत नहीं थी, चेहरा नहीं था, मोहरा नहीं था, हाथ नहीं थे, पाँव नहीं था, सर नहीं था, धड़ नहीं था, तब तुझे कौन जानता था? अगर रब के अलावा कोई जानता है तो उस हस्ती का नाम बता। जी उस हस्ती का पता है तो मैं हले पसरूरी साहब के बारे काफ़ी सारिया गल्लां पूछनियां ने जेड़ियां आदम च ने। ठीक है, मैंने अपने बारे में कई पूछनी है। मैं हाथ भी दे देता हूँ, हाथ की लकीरें भी दे देता हूँ, मैं पत्थर भी दे देता हूँ, मैं नग भी दे देता हूँ, मैं सूरज चांद सितारे भी तेरे नाम कर देता हूँ। सिर्फ इतना बता, हल अता अलल इंसान हीनुम मिनद्दहरी लम यकुन शैय्यम मज़कूरा। अगले साल परफेक्ट खबर दे दुनिया की मर्दमशुमारी क्या होनी है। जो आ गए उन्होंने तो बेचारे टीचर को गणवा गणवा के किन्ने धक्के देंदे हो इन्हां बेचारियां नूं। एक टीचर नूं हैपेटाइटिस होया सी, बुखार चढ़ा हुआ, इंजेक्शन लग रहे हैं, फिर भी ड्यूटी लगाई। नहीं तो गिन के आने, घर भी गिनने आ, खाना शुमारी भी, मर्दमशुमारी भी। तो सच्ची बताइए किसी एक बाबे का नाम दसो दुनिया की जिन्ना इन्हां ते पैसा लाउणा सज्जे खब्बे सारे उन्हां दे जाके कदमां च ढेर करिए, इस दफ़ा किन्ने लोकी होने दस दो। फिर टीचरों की तरफ क्यों, फिर मर्दमशुमारियां क्यों, फिर ये आहोजारियां क्यों? अगर कोई नहीं बता सकता तेरे रब को इल्म है। गुजरे कितने, गुजरे कितने, जो जिंदा हैं वो कितने, जो अभी नहीं आए वो कितने, और क़यामत के दिन सब के सब तेरे रब पे कोई मुश्किल नहीं। हिसाब और किताब तेरे अल्लाह के पास इल्म में है, किताब में है, मार्फत में है, नॉलेज में है। तो फिर कह दे कुल हुवल्लाहु अहद। जो अपनी पुश्त में अपने बच्चे ना बता सके, जो अपनी पुश्त में अपने बच्चे ना बचा सके, बता ना सके, उसके साथ मुश्किल कुशाइयों की निस्बतें जोड़। तेरी मर्जी, तुझे इख्तियार है। तेरी जुबान भी आजाद, दिल भी आजाद, मन भी आजाद, नजर भी आजाद, वजूद भी आजाद। जहां मर्जी जा, मैं नहीं रोकने वाला। लेकिन कुरान जहां कहता है तेरे रब के अलावा कोई और है तो नाम ले, ना ले सके तो दावत ये नहीं वहाबी हो जा। दावत सिर्फ ये है उस रब का हो जा जिसने तुझे अदम से वजूद दिया है, जिसने तुझे आग से निकाला, पानी से निकाला, हवा से निकाला, मट्टी से निकाला, जिसने अब्बा जी की पुश्त में रखा, अम्मा जी के सीनों में रखा, और फिर माँ के पेट में रखा। और माँ के पेट में जब रूह देने लगा ना तो वो मंजर बड़ा खूबसूरत है। रूहें आती हैं ना, 3 दिन पहले आई जुमेरात, फिर जुमेरात को आना है। ये मजाक नहीं, आप हंस देते हैं, लोगों का अकीदा है, ईमान है। और अकीदे ऐसे नहीं बनते, उनके ऊपर लोगों के बार बार बातें दोहराई जाती हैं। जुमेरात ये मिलने की रात है, शबे जुमा है। इस रात की निस्बत से रूहें आती हैं, इस्तिकबाल किए जाते हैं, तैयारियां होती हैं,
ان روحوں کا تو پتہ چلا، ذرا بتا۔ یہ تیرا کنگن پور ضلع کون سا ہے؟ ڈویژن لاہور، تحصیل چونیا، محلہ اسلام پورہ۔ بچہ یہاں تیار ہو گیا، 120 دن مکمل ہو گئے، 120 دن مکمل ہو گئے۔ اللہ اکبر۔ عالم ارواح میں روحیں بنانے والے نے روحیں بنا کے فائلیں لگا دی تھی، لگا دی تھی۔ ایتھے تو ساڑھے 86 ماڈل تو بڑی دور دی گل ہے، 92 ماڈل دیاں فائلاں نہیں لب دیاں۔ لوکی کنے اویں لئی پھر دینا، لیکن تیرے رب نے تیری روح کی فائل وعدہ لے کے جہاں فرشتوں سے رکھوائی تھی، جب تو پیدا ہوا نا اماں کے پیٹ میں 120 دن کا ہو گیا، جب دنیا کو ابھی خبر بھی نہیں تھی، کوئی سو رہا تھا، کوئی خراٹے لے رہا تھا، کوئی کہیں پہ تھا، کوئی کہیں پہ تھا۔ بعد میں جب پیدا ہوا تو تیرے کئی مالک اور کئی وارث بن گئے، اور در در والے، اور پھر سب کے پاس تو تیرا جانا مجبوری بن گیا۔ اللہ نے اس متعلقہ فرشتے کو بلا کے روح کی فائل دے کے 7 بر اعظموں میں کہیں نہیں ادھر ادھر گیا، باقی 6 کو چھوڑ کے ایشیا میں آیا۔ ایشیا میں بڑے ملک پاکستان چاہیا جتھے کسی نو آن بھی نہیں دیندے لوگ، وہاں آیا۔ اور پاکستان میں 4 صوبے، اب تو اور بھی ہیں، سیدھا پنجاب میں آیا۔ پنجاب میں کئی ضلع، ڈویژن لاہور میں آیا، بے شمار ضلع، قصور میں آیا، کئی تحصیلیں، چونیا میں آیا، کئی ٹاؤن اور قصبے، ٹھینگ موڑ پہ آیا، موڑ اور بھی بڑے تھے، اور اس میں کئی محلے، اسلام پورہ محلے میں آیا، کئی گلیاں، اسی گلی میں آیا جہاں تیرے ابو امی کا گھر تھا، اور اس گھر میں کئی کمرے، اسی کمرے میں آیا جہاں اماں تھی، اس کمرے میں کئی عورتیں، کسی اور کے پاس نہیں، تیری اماں جی کے رحم کے اندر تیرا جہاں وجود تھا وہاں لا کر کے روح پھونک دی۔ اسے اللہ کہتے ہیں۔ مشکل حل ہوئی کہ نہیں ہوئی؟ تو کئی دفعہ پارسل ادھر دے ادھر ٹر جاندے نا، لفافے بدلے جاندے، ہو جاتا ہے۔ ایک پروگرام پہ گئے ماشاءاللہ، تیزی چ بھجدیاں نال بیٹھے ہاں، 5 لفافے سارے چک کے مینوں پڑھا چھڑے، میں ہلے نہر تے نہیں چڑھیا تے فون آ گیا، بھاجی معذرت غلطی ہو گئی۔ میں کہ کی ہویا؟ وہ کہندے جی وہ سارے ہی علماء دے جڑے نام لکھے سی لفافے تواڈے ہل چلے گئے نا۔ پریشان نہ ہو، 5 ہی خالی سن۔ پریشانی یہ تھی کہ ہلے اسی پیسے نہیں سی پائے، با انہیں میں نے اومیں پڑھایا تو میں ادھا ہی کر کے کالی چ تسی جلدی بات تھی، میں جانا ٹھیک ہے، ہو گیا۔ میرے بھائی صرف 5 کو نمٹانا مشکل، کھانا دیتے ہوئے بانٹنا مشکل، یہ رہ جائے وہ رہ جائے، پریشانیوں پہ پریشانیاں۔ تیرے رب نے تیری ہر مشکل کو تیرے عدم موجودگی میں، جب تو ابھی آیا نہیں تھا، بول نہیں سکتا تھا، تیری روح کو تیرے پاس پہنچایا، اور جب تو پیدا ہوا، اعلیٰ دلیل پیدا ہوا، تیرا ناڑو کاٹنے کے لیے ٹھیکہ دیا تھا کسی کو؟ کہاں سے کٹوایا؟ اصول تو یہ تھا برابری سے رکھ کے تاکہ تو نہیں سونی بنے، لیکن اتنا اونچا رکھ کے کٹوایا تیرے رزاق رب نے۔ ان اللہ، یہ ہے تیرا رزاق رب۔ کون رب؟ اتنا ناڑو اوپر پوری دنیا میں اصول، چٹکی اوپر رکھ کے لگا، دھاگا اوپر باندھ۔ کیوں؟ ممکن ہے کل ہڑتال ہو جائے، کہیں دھرنا ہو جائے، شہر بند ہو جائے، اور دودھ لانے والے گوالے ہڑتال کر دیں، فریش ملک نہ آئے، میڈیکل اسٹور بند، دودھ کے ڈبے بند، اور تیری اماں کا بھی دودھ 3 دن نہ اترے۔ تیرے رب نے اس نیٹو سپلائی کو جس کو کاٹا گیا ہے اتنا اوپر سے رکھ کے کٹوایا ہے کہ 3 دن تک جب تک اماں کا دودھ نہیں اترتا یہ خشک ہو کے گرے گا نہیں، تو بھوکا مرے گا نہیں۔ اس مشکل کشا رب کو چھوڑ کے وہ تو کتھے ٹور چلے ہیں۔ ایک رستہ بند ہویا نہیں تو ماں دے 2 چشمے۔ آنا ذرا نجدیاں نو گالاں کڈنا لیا،
अलम नजअल लहू ऐनैन, जरा आंख फेर, बद नजरी छोड़, अकीदा बना। अलम नजअल लहू ऐनैन, ये डेले, ये डेलों के पीछे 32 करोड़ कैमरे, लेड लाइटें, राड्स और कोन्स तुझे किसने दिए? रंगों में फर्क कर, तौहीद का रंग और शिरक का रंग पहचान। सिबगत अल्लाह व मन अहसनु मिनल्लाहि सिबगा, तुझे इतनी भी पहचान नहीं हुई। आंख दी है, डेले दिए, मां के पेट में 6x6 का कट किसने लगाया था? जा किसी भी डॉक्टर के पास जाकर के देख, पता करवा और अपनी आंख का मुआयना करवा। मजबूर होगा बेचारा लिखने पे 6 और आगे भी 6। कहीं प्रॉब्लम आ गया, फर्क आ गया, यारा ने बाहर नहीं जान देना, ड्राइवरी का वीज़ा नहीं लभना, यदि अख 6x6 नहीं है। करवाना हल किसी से मुश्किल। कौन है अल्लाह? वो अल्लाह अलम नजअल लहू ऐनैन व लिसानन व शफतैन। होंठ देख के बड़ी बातें कर लेता है, लाली तुहाडे बुल्लां दी ते ऐसी तैसी फूलां दी। ओए फूल रखने वाले, मेरे चांद आर्टिफिशियल बनाने वाले, इनकी ऐसी तैसी कर। तेरे रहमान के फूल और ये तेरे लब जिसने बनाए हैं उनका नाम ले, ये कट जिसने लगाए हैं नाम ले। ये तेरी आंखों को कट लगा के अगर ना लगाता, एक मखलूक हैगी है ना जिदू पैदा होंदी है ते अखां बंद होंदी, पता जे? अल्लाह अकबर, तुझे अल्लाह ने अशरफ बनाया, आंखें माँ के पेट से खोल करके दी, तेरी पलकें सजाई और तुझको ये कट दिए, तेरी नाक का कट लगाया, तेरे कानों के टूल लगा करके कितना खूबसूरत मुर्की मुर्की तुझको वो दान दिया। माशाल्लाह, टीचर जिनी दफ़ा खिंच के जिथे मर्जी लै जाए अल्लाह फिर उत्थे ही लै आउंदा। हुई ना बात? इस रब को भूल गया है। मुश्किल कुशाइयां कोई और करेगा। अलम नजअल लहू ऐनैन व लिसानन व शफतैन फहदैनाहुन नजदैन। और तुझे इज्जत की जगह से, मुकामे नजद से, अम्मा की ममता दे करके तुझे वो उस छाती से दूध किसने दिया, पिलाया किसने? कोई और है तो बोल, नहीं तो फिर कह कुल हुवल्लाहु अहद। कल उठ के कोई तौहीद बयान करे, उसे नजदी कह के टाल देगा। वो नजदी, वो अम्मा का दूध पीने वाला है। एक जगह हमने बोला था कि नजदी नजदी हाथ चुक दो, शुरू में बोला, किसी ने भी नहीं उठाया, क्योंकि जोग्राफिया किसी को आता नहीं। क्या जाने कि नजद कौन सा था, महबूब ने कहाँ बैठ के किस जगह का इशारा किया था। लोग तो शायद इतना भी नहीं जानते होते कि हबशा कहाँ था और मक्का कहाँ है। इन दोनों के दरमियान फासला क्या है? और फिर मक्का से फुरात किधर है? और वो कारवां और सिलसिला वो कहाँ है? अरे तुझे अपने जोग्राफिया का पता नहीं, तेरा मुआमला कहाँ है? अपने रब को पहचान, मुश्किल कुशा को पहचान, जो तेरे वजूद इतने महंगे महंगे बना के मुफ्त में तुझको अता कर दे, रवा कर दे, चला दे। वो एक अल्लाह है। वगरना पूछिए दिल का मुआमला कितना पेचीदा है। साइकिल दे वाल पवा लेंदे जे, कदी दिल दे वाल भी तो पवाने जाना ही पैंदा ना, पता लग जाता कि नहीं। रब ने जैनवन दिते तो मुफ्त च दिते, तेरी मुश्किल कोई बनने ही नहीं दी। उसकी डाली हुई मुश्किल को जब टालने के लिए किसी बंदे का मोहताज हुआ, ज़रूरत तोड़ देती है गुरूर बेनियाजी को। न होती हाजत तो हर बंदा खुदा होता। अरे सर से लेकर के पाँव तलक एक एक उज़्व को देख, तेरे रब ने जो तेरे जैनवन बाल, जिस बाल की खाल उतर सकती है, किसी शख्स को क्या सिर्फ इस जैसा एक जैनवन बाल बना दे। मुश्किल पड़ी है भाई, गंज आ जाए तो मुश्किल हो ही जाती ना, है कि नहीं? कितों कितों लोग वाल लवा के आउंदे फिर चढ़ जाते। तो रब ने मुफ्त दे दिते, झंड लवा, नाले वजन करा, चांदी दे, पानी च बहा ते मौजा कर। ये बालों की मुश्किल पड़ी है कि नहीं? पहले आवाज़ आती थी छाण बूरा कहते सी, बदले में मुख्तलिफ चीज़ें। अजकल नाले भी कहते ने वाल दे, आवाज़ आउंदियां कि नहीं? अगर दुनिया वाले जैनवन बाल बना सकते होते तो तेरे मुल्क से बाल मंगवा के, औरतों की टिंडे करवा के, इंडिया में से बाल बाहर की दुनिया में एक्सपोर्ट ना होते और वहाँ से वो असल बालों की विगे बन करके ये सारे सिलसिले और जो है उसके दीगर फाउंडेशन के लिए ये मामले ना होते। ये तेरा अल्लाह है जिसकी फैक्ट्री अपनी है और देता है, जैनवन देता है, रंग मुख्तलिफ भरता है, उनके अंदर ग़िज़ा को चलने के रूट और रास्ते देता है। उसकी खाल उतार, बाल उतार, रंगते भरे, जब वो चेंज कर दे
پھر اس میں تو لاکھ اپنے رنگ بھر، پھر دوجے چوتھے دن تھلو منہ کاٹ ہوندے نا، کہندے کہ اللہ صبغت اللہ، اکیلا اللہ۔ تو سر کے بالوں کے اندر اپنی کھوپڑی میں دیکھ، اللہ نے جو تیرے میموری کے لیے، حافظے کے لیے اندر بھیجا رکھا ہے نا، اتنا زیادہ بڑا کارڈ، اتنا سسٹم، اتنا نظام، اور اتنی جو ہے وہ میموری اور حافظے، صرف تو پیشانی اور جبیں کا جو ہے وہ جواب نہیں دے سکتا۔ لَنَسْفَعًا بِالنَّاصِيَةِ نَاصِيَةٍ كَاذِبَةٍ خَاطِئَةٍ، جو آتے ہی صرف دیکھ لے سامنے کون ہے، تیور ڈالنا ہے یا مسکرانا ہے، سمائل دینی ہے، اور تیری ایک جلد کے اوپر، تیرے ایک چہرے کے اوپر رب نے سینکڑوں رنگ رکھ چھوڑے، کسی کے لیے چہرہ کسی طرح، کسی کے لیے کسی طرح، ایک نو ہس کے سمائل دین دیا، اچھا ٹھیک ہے، دوجے نو جڑا گھورن دیا، تیجے نو وٹ چڑے نے، چوتھے لی پنجویں لی کالا ہویا، چھویں لی چٹا۔ یہ سارے کچھ چکر جو دیکھتا ہے دنیا میں، یہ مشکلوں کو آسانیوں میں بدلنے والا تیرا چہرہ، تیرا نور، تیرا وجود، تیری باڈی، ایک ایک انگ رب کے نظام، اللہ کے علاوہ اگر کوئی بنانے پہ قادر ہوتا تو تجھے مجھے ہسپتالوں میں دھکے نہ کھانے پڑتے۔ کیا خیال ہے؟ آپ اس رب کو نہیں سمجھتے مشکل کشا؟ سنے ہیں ڈاکٹر حضرات کہندے نے اللہ تعالیٰ انہاں دیاں زندگیاں چ برکتاں دے، جنہاں نو اللہ نے سمجھاں دتیاں تے فن دیتے۔ اللہ تعالیٰ نے سپیر ہڈیاں بھی رکھیاں نے۔ ابھی پچھلے دنوں ہمارے ایک دوست کا بیٹا تھا، وہ کہنے لگے جی ان کی نا پنڈلی سے ایک ہڈی لی گئی ہے۔ بڑی بات ہے جی، وہ سپیر رکھی ہوئی تھی، کہاں استعمال ہونی ہے؟ یہ عقلیں بھی دے دی، یہ شعور بھی دے دیے۔ اللہ تعالیٰ نے تیرا جگر، تیرے وجود میں غدود، اور ان کے ذریعے تیرے ہارمونز، تیری تبدیلیاں، تیرے ٹیسٹ، تیرے ذوق، اگر صرف منہ میں یہ تھوک کا معاملہ بگڑ جائے تو ساری دنیا مل کر کے کوششیں کر کر کے تھک جاتی ہے۔ یہ تیری آنکھ اوپر سے نیچے ہونا یہ چھوڑ دے، یہ وائپر لگانا تو 50,000 کے کبھی پہلے انجیکشن ہونے تو ویسے ہی مہنگے ہو گئے نا۔ صرف اس کو جی لگے گا، چل گیا نہیں تو ڈبل ٹیپ استعمال کر کے اس کو چھپر کو اوپر کرے گا، اور جب تھک جائے گا کھولے گا، اور پھر جب کچھ دیکھنا ہے تو کھول کے اوپر کر۔ یہ آٹومیٹک، یہ سارے ہائیڈرولک سسٹم، یہ لفٹنگ، یہ پاور، یہ ہاتھوں کا آگے بڑھنا، یہ پیچھے ہٹنا، یہ تیری باڈی میں لگے ہوئے سینسر، ایک سینسر تو باڈی کا لگوا دے، معدے کا سینسر جواب دے جاتا ہے۔ اللہ اکبر۔ لوکی نہ رکھ دیں دے سائیں سائیں۔ میں نے پوچھا ڈاکٹر صاحب سے جی آپ اس کو سائیں کو کہتے ہیں؟ جی منگولین ہے جی، یہ اس کا جین نمبر 16 ڈیمیج ہے۔ وہ کیوں ہوا جی؟ کہندے جی انہوں پتہ نہیں لگتا، انہاں چ جن لوکی کہندے ہوندا، انہوں اصل چ سینسر نہیں ہوندا، کھان پین دا پتہ نہیں لگتا، جو آندے کھادی جاندے۔ 2.5 کلو دا ڈبا بیٹھا چھوٹا بچہ کھا جاوے تو لوکاں تے جن نہیں کہنا ہے، لیکن تیرے رب نے اندر سینسر لگایا ہے۔ بھوک لگی ہوتی ہے تے پہلا کام، سارے کام چھڈو، پہلے کھانا لاؤ۔ وہی کھانا اینڈ تے سارے کہندے ہوندے بھاجی کھاؤ، کھاندے نہیں جے، کہندے بھاجی دل ہی نہیں کرتا، سینسر نے دستا ٹینکی بھر گئی ہے، بس ہن آخری لقمہ انہوں چھڑ دے بھی نہیں کھاؤنا۔ یہ اللہ ہے، یہ قل هو اللہ احد ہے۔ حضرات بات کو سمیٹ دوں، مشکل کشائی اگر دیکھنی ہے صرف ایک آدمی لا دے، آیت الکرسی بول رہی ہے، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، جس کی زندگی اپنی ہو، سدا بہار ہو، پوری کائنات میں وہ زندگی کا کسی کا محتاج نہ ہو، زندگی مستعار نہ ہو۔ ایک شخص تو لا دے، اللہ کے علاوہ کوئی اور نہیں، سب کی زندگی مستعار ہے، ادھار ہے، لینی پڑتی ہے، مانگنی پڑتی ہے۔ اللہ جب دیتا ہے جتنی دیتا ہے اس سے بڑھ کر کے نہیں، لیکن رب سے کوئی زندگی نہیں چھین سکتا۔ اور پھر قیوم، قائم ہو، ان بیلنس نہ ہو۔ آئے نا زلزلے، پہلے بھی اکتوبر میں آیا تھا، آج 1 مہینہ ذرا اس سے پہلے والے مہینے میں آ گیا۔ ان بیلنس ہوئے کہ نہیں ہوئے، گاڑیاں گریں کہ نہیں گریں، بلڈنگیں ہلی کہ نہیں ہلی، سڑکیں ادھر سے ادھر ہوئیں کہ نہیں ہوئیں، کیا سے کیا نہیں ہو گیا، نیپال میں کیا ہوا، دنیا کے مختلف خطوں میں کیا ہوتا ہے۔ اذا زلزلت الارض زلزالها، کون ہے جو زمین کو برقرار رکھتا ہے؟ امن جعل الارض قرارا، اللہ کے علاوہ کوئی زمین کو سنبھال سکتا ہے تو نام لے۔ وہ ٹگے دا ایک دا سنی دا سی، وہ دے سنگ تے نا، وہ ایک دفعہ ہی ہلن لگا سی، اللہ تعالیٰ نے ڈک ڈک لیا جی، وہ بھی ادو اللہ نہ ڈک دے تے کم گیا سی۔